नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद फ़ुरक़ानिल हमीद कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीन। बरादरान इस्लाम, आज जिस आयत मुबारका को पढ़ने का शर्फ़ हासिल हुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसमें अहले बैत की शान बयान की है। अल्लाह ताला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर इरशाद फरमाता है, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा, कि ऐ महबूब फरमा दीजिए कि मैं तुमसे किसी चीज़ की डिमांड नहीं करता, किसी चीज़ का अजर तलब नहीं करता, इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा, सवाए इसके कि अपनी क़राबतदार का अजर। बरादरान इस्लाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर मोहब्बत अहले बैत को फ़र्ज़ किया है। इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि हम फ़र्ज़ नमाज पढ़ते हैं और उसके अंदर जब हम बैठते हैं तो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर हम दरूद पढ़ते हैं। उस वक्त तक हमारी नमाज मुकम्मल नहीं होती जब तक अहले बैत अतहार पर हम दरूद पाक न पढ़ लें। गोया ये अल्लाह की तरफ से जो अहले बैत की मोहब्बत है, ये हमारे ऊपर फ़र्ज़ कर दी गई है। और फिर हसनैन करीमैन के मुतल्लक़ हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी शान के बारे में बेशुमार अहदीस हैं। एक दो में तबरुकन अर्ज़ करता हूँ कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्बा हुसैनन फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी फ़क़द अहब्बल्लाह, कि जिसने हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की। फिर दूसरी हदीस पाक के अंदर इरशाद फरमाया, मन अबगदा हुसैनन फ़क़द अबगदनी व मन अबगदनी फ़क़द अबगदल्लाह, कि जिसने हुसैन से बुग़्ज़ रखा उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा, और जिसने मुझसे बुग़्ज़ रखा उसने अल्लाह से बुग़्ज़ रखा। बात ये तय हुई और हमें जो समझ आई इस हदीस पाक से कि मोहब्बत हुसैन मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और मोहब्बत रसूल मोहब्बत खुदा है, और बुग़्ज़ हुसैन बुग़्ज़ रसूलुल्लाह है, और बुग़्ज़ रसूलुल्लाह बुग़्ज़ खुदा है। अब सहाबा इकराम रज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बताइए कि ये अहले बैत कौन हैं, क़राबत से मुराद कौन लोग हैं? तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हुवल अली वल फ़ातिमा व अबनाहुमा, कि वो अली, फ़ातिमा और उनके दो बेटे हसन और हुसैन हैं। बरादरान इस्लाम, ये मोहब्बत हुसैन और मोहब्बत अहले बैत ये अल्लाह ने हमारे ऊपर फ़र्ज़ कर दी है। ये इसका ताल्लुक़ मोहब्बत अहले बैत का किसी एक मसलक से नहीं है, किसी मज़हब से नहीं है, किसी फ़िरके से नहीं है, किसी जमात से नहीं है, बल्कि ये अल्लाह की तरफ से हमारे ऊपर फ़र्ज़ कर दी गई है कि उस वक्त तक हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता जब तक हम अहले बैत की मोहब्बत को अपने ऊपर लाजम ना करा दें। तो बरादरान इस्लाम, पता ये चला कि मोहब्बत अहले बैत बहुत ज़रूरी है। और फिर एक ये भी मैं इश्काल दूर करना चाहूँगा कि हमने सिर्फ ये समझ लिया कि मोहब्बत अहले बैत या तज़किरा हुसैन सिर्फ मुहर्रम के महीने में या जो मुहर्रम के 10 दिन हैं इनमें किया जाता है। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये हमारे ईमान का तकाज़ा है कि हम हर वक्त, हर लम्हा, हर लहज़ा, हर घड़ी मोहब्बत अहले बैत का ज़िक्र करें। आज कुछ लोगों ने मखसूस कर लिया कि हमने सिर्फ 10 दिनों के अंदर ये ज़िक्र हुसैन करना है।
جبکہ اہل ایمان کا تقاضا اور ایمان کی نشانی یہ ہے کہ ہم ہر وقت، چونکہ دیکھیں نا، اب جو نماز ہے وہ ہمارے اوپر 5 وقت فرض ہے، اللہ نے ہمارے اوپر فرض کی ہے، اور جب ہم فرض نماز ادا کریں گے 5 وقت تو 5 وقت اہل بیت اطہار کا بھی ذکر ہوگا، ان کی محبت کا بھی ذکر ہوگا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ بجائے ذکر حسین کو 10 دن محرم کے اسپیسیفک کرنے کے، ہم پورا سال اہل بیت کی محبت کے اندر رہیں، اہل بیت کی محبت کا ذکر کریں۔ جب حاضرین و محترم، جب ہم اہل بیت کی محبت اپنے اوپر لازم کریں گے تو ہمارے ایمان کو جلا بخشے گی اور ہمارا ایمان کامل ہوگا، اور اہل بیت کی محبت سے، اہل بیت کی ذکر سے ہماری زندگیوں کے اندر ایک 4 چاند لگ جاتے ہیں، اور جس مجلس کے اندر ذکر اہل بیت ہو اس مجلس کو 4 چاند لگ جاتے ہیں، اور جو بندہ محبت اہل بیت میں رہتا ہے اللہ بھی راضی ہوتا ہے، اس کا رسول بھی راضی ہوتا ہے، اور حسنین کریمین بھی راضی ہوتے ہیں۔ وہ مشہور حدیث پاک ہے کہ مسجد نبوی ہے اور نماز عصر کا وقت ہے، اور امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز عصر ادا فرما رہے ہیں، قیام کیا، رکوع کیا، سجدے میں گئے تو حسین تشریف لائے اور آپ کے کندھوں پر سوار ہو گئے، اور جبرائیل امین نے آ کر پیغام دیا، میسج دیا کہ اے نبی اللہ، ذرا دھیان سے، آپ کی پشت پر میرا حسین ہے، آپ کی پشت پر میرا حسین ہے، اس لیے آپ سجدے کو لمبا کیجئے۔ تو تاریخ گواہ ہے کہ امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دن 3 تسبیحات نہیں پڑھی سجدے کے اندر، 6 تسبیحات نہیں پڑھی، 9 تسبیحات نہیں پڑھی، بلکہ روایات کے اندر آتا ہے کہ آپ نے 72 تسبیحات پڑھی کہ میری پشت پر میرا نواسا حسین ابن علی سوار ہے۔ اور پھر حسین ابن علی نے بھی عرض کی کہ اے نانا جان، آج آپ نے میری خاطر سجدہ لمبا کیا اور سجدے کے اندر 72 تسبیحات پڑھی، انشاءاللہ تاریخ گواہ رہے گی، میں کربلا کے میدان کے اندر 72 تن قرآن کی خاطر، اسلام کی خاطر، دین کی عزت و عظمت اور سطوت کی خاطر میں قربان کروں گا۔ اور پھر پوری دنیا میں امام علی مقام نے نہ صرف اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے بلکہ اپنے ساتھ 72 نفوس قدسیہ کی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے رہتی دنیا تک یہ لیسن دے دیا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔